अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक दोशीज़ा की ज़िंदगी पर बीता सच्चा मगर इंतहाई तकलीफ़ दे वाक़या है। दुनिया सिर्फ इतना जानती है कि मेरे बाप को मुझसे बड़ी मोहब्बत थी। इतनी गहरी मोहब्बत दूसरों के लिए काबिले रश्क थी। अब्बा का जहाँ जहाँ तबादला होता मुझे साथ रखते। हमारी मुस्तकिल रिहाइश जैकबाबाद में थी। यहाँ अब्बा ने अपने हाथों एक खूबसूरत बंगला बना रखा था जिसका नाम मेरे नाम पर कसरे शहाना रखा था। उन्होंने मजदूरों से बहुत कम काम लिया, सारा काम खुद ही किया, दरवाजे खिड़कियां खुद बनाई। उससे ये पता चला कि अब्बा अपने शुरू के दिनों में बढ़ई का काम भी करते रहे हैं। मेरी माँ बहुत कम गो औरत है, उसने कभी हमें कुछ नहीं बताया। जब तक हम बच्चे रहे ये बात महसूस करते रहे कि अब्बा अम्मा से खिंचे खिंचे से रहते हैं। जो बात कहना होती मुझसे कहलवाते थे। मुझसे 2 भाई छोटे थे, उनकी और मेरी उम्रों में खासा फ़र्क था, 6-7 बरस का। अब्बा मोहब्बत तो उनसे भी करते थे मगर मुझसे तो उन्हें जुनून की हद तक प्यार था। अपने साथ पिलाना खिलाना, उन्हीं के साथ सोती थी। जाहिर है जब बाप इतना प्यार दे तो बच्चा उसका दीवाना खुद ही हो जाएगा। मैं तो उनसे जुदा होने का तसव्वुर तक नहीं कर सकती थी। मेरी माँ एक खामोश तमाशाई की तरह हम बाप बेटी का तमाशा देखा करती थी। वैसे तो अब्बा मुझसे बहुत प्यार करते थे, लेकिन उनकी कुछ बातें अजीबो-गरीब थीं। मसलन वो ये बर्दाश्त नहीं कर सकते थे कि मैं कोई सहेली बनाऊं, पड़ोस में किसी के घर जाऊं या स्कूल पढ़ने जाऊं। चुनाचे उन्होंने ना मुझे पढ़ने बिठाया, ना किसी से मिलने जुलने दिया। हर वक्त अपने साथ चिपकाए फिरते थे। बचपन गुजरा, मैं 14-15 बरस की हुई तब अब्बा स्टेशन मास्टर हो चुके थे। उनका जगह जगह तबादला होने लगा। पता नहीं क्यों वो अम्मा को साथ रखने पर राजी ना थे। जैकबाबाद में घर बनाया, अम्मा को उसमें रखा और मुझे साथ ले गए। अजीब दौर था वो भी। मैं नासमझ बच्ची उनके साथ चिपकी रहती। उस वक्त समझ में नहीं आती थी कि अम्मा मना क्यों नहीं करती। अम्मा ये क्यों नहीं कहती कि मैं भी उन्हीं के साथ रहूंगी, अब्बा के साथ नहीं जाऊंगी। और क्या वो वाकया मैं आप सबको सुना दूं जिसने मुझे गुनाह के जहन्नुम से आशना कराया। और वो शख्स कोई गैर नहीं, मेरा अपना खून था। मेरा जहन कच्चा था। बाप ने धमकी दी कि अपनी माँ से कुछ मत कहना वरना वो जान से मार देगी। थोड़े दिनों मुझे ये सब कुछ अजीब अजीब सा लगा, लेकिन फिर मैं उस जिंदगी की आदी हो गई। अम्मा नज़रों नज़रों में मुझे टटोलती थीं। लगता था वो मुझसे कुछ पूछना चाहती हैं मगर हिम्मत नहीं कर पाती। अब्बा मेरा साया बने रहते थे। कभी महीनों में 2-4 बार ही तो आना होता था। मोहल्ले वाले कहते थे कि इस शख्स की अजीब मोहब्बत है, बीवी को घर छोड़ दिया, बेटी को लिए फिरता है। अम्मा बेचारी बहाने बनाती कि बचपन से बेटी से मोहब्बत रही है, अब सियानी हो गई है तो खुद जिद करके चली जाती है। हालांकि ऐसा हरगिज नहीं था। जब से अब्बा ने मुझे गलत राहों पर डाला था मैं उनसे घबराने लगी थी। मैं उससे डरती भी थी क्योंकि एक दफ़ा जब मैं अम्मा से मिलने आई मैंने अब्बा के साथ जाने से इनकार कर दिया तो उसने सलाख गरम करके मेरे हाथ पर रख दी थी। उस वक्त अम्मा घर पर नहीं थी। कहने लगा, अगर आइंदा तूने मेरे साथ जाने से इनकार किया तो ये सलाख तेरी ज़ुबान पर रख दूंगा। मैं बुरी तरह सहम गई और इसके बाद मुझ में इतनी जुर्रत कभी पैदा ना हुई कि इनकार करती। वो जो कुछ कहता मैं रजामंदी से सर झुका लेती। रफ्ता रफ्ता उसकी मोहब्बत मेरे दिल से रुखसत हो गई और उस जगह खौफ ने ले ली। दिल ही दिल में दुआएं मांगा करती कि अल्लाह मियाँ मेरा बाप मर जाए। जूं जूं मैं बड़ी हो रही थी मेरे दिल में उसके लिए नफ़रत का जज्बा शदीद तर होता जा रहा था। एक दफ़ा मैंने अम्मा के पाँव पकड़ लिए कि अम्मा खुदा का वास्ता है तो मुझे रोक ले। अम्मा ने पहली दफ़ा जुर्रत करके मुझसे पूछा, सच बता तेरा बाप तुझे तंग तो नहीं करता। अम्मा बेचारी खुलकर क्या पूछती, मैं उसे जवाब क्या देती, जबकि अब्बा का कहना था तूने जिस दिन अपनी माँ से जिक्र किया मैं तुम दोनों को बंदूक की गोली से उड़ा दूंगा। मैं अम्मा से लिपट कर रोने लगी। उसके बहुत पूछने पर बोली, मैं वहाँ अकेली नहीं रहूँगी अम्मा, रात अब्बा ड्यूटी पर चले जाते हैं, मुझे अकेले डर लगता है। अम्मा ने दबे अंदाज से अब्बा से कहा, दोनों लड़कों को भी छुट्टियों में साथ ले जाओ, वहाँ कुछ दिन साथ रह लेंगे।
ابا نے گہری نظروں سے مجھے دیکھا، پھر بولے ٹھیک ہے تیار کر دو۔ یہ پہلا موقع تھا جو میرے دونوں بھائی میرے ساتھ گئے۔ وہ 2 مہینے رہے، ان کے اسکول کھل گئے، ابا نے انہیں واپس بھیج دیا، کہنے لگے کہ ان کی پڑھائی کا حرج ہوگا۔ اب میری عمر 18 کے لگ بھگ تھی۔ اماں میری شادی کی فکر میں تھیں، لیکن ابا راضی نہیں تھے، کہتے تھے ابھی بچی ہے۔ میں چپ چاپ ان دونوں کا تماشا دیکھا کرتی۔ اماں کے کہنے کا انداز کچھ ایسا ہوتا تھا جیسے وہ بھیک مانگ رہی ہوں ابا سے، اور ابا ایسے تن کے جواب دیتے جیسے ان کی مرضی کے خلاف میرے متعلق ایک لفظ کہنے کی اماں کو اجازت نہیں۔ اماں گمسم سی ہو کر دیواروں کو تکنے لگتی اور ابا مجھے ساتھ لے کر چلے جاتے۔ سمجھ نہیں آتا تھا کہ اماں کو ابا نے اتنا کیوں دبا رکھا ہے، اور اماں کو ایسی آخر کیا مجبوری ہے، ایسا کیا ڈر اور خوف ہے ابا سے کہ ان کی جوان بیٹی ماں کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ خیر میری صحت ان حالات نے تباہ کر کے رکھ دی۔ اندر ہی اندر گھن سا لگ گیا تھا۔ اپنے دل کا حال کسے سناتی؟ میرا کون تھا جو سنتا؟ نہ کوئی سہیلی تھی، نہ محبوب، جو کچھ تھے بس ابا تھے۔ ان کا دیا ہوا دکھ کسے سناتی؟ ہلکا ہلکا سا بخار رہنے لگا۔ ابا ڈر گئے، مجھے جیکب آباد لے آئے، خود بھی 10 روز کی چھٹیاں لیں، لیکن میری طبیعت ٹھیک نہ ہوئی۔ انہیں ڈیوٹی جوائن کرنا تھی۔ یہ پہلا موقع تھا جو انہیں مجھے بحالت مجبوری چھوڑ کر جانا پڑا اماں کے پاس۔ اماں نے ان کے جانے کے بعد مجھ سے گلے لگا کر پوچھا، سچ بتا تجھے کیا دکھ ہے بیٹا؟ میں رو پڑی اور بولی، اماں لوگ مجھے تانے دیتے ہیں کہ تو ہر جگہ باپ کے ساتھ کیوں پھرتی ہے۔ اماں کچھ دیر سوچتی رہیں۔ اصل بات تو میں نے اماں سے پھر بھی نہ کہی اور چھپا گئی۔ میں نے تیرے لیے ایک رشتہ ڈھونڈا ہے بیٹا، تیرے باپ کو پتہ چلے گا تو وہ انکار کر دے گا۔ اگر تو میرا ساتھ دے تو میں آج ہی تیرا نکاح پڑھا دوں۔ اماں کی یہ بات سن کر میری تو آدھی بیماری دور ہو گئی۔ اماں نے چپکے چپکے انتظام کر کے میرا نکاح کر دیا اور رخصتی بھی کر دی۔ 10 روز بعد ابا چھٹی لے کر جب گھر آئے تو میں پرائی ہو چکی تھی۔ اف اللہ، مجھے آج بھی وہ وقت یاد آتا ہے تو پورے جسم سے کانپ اٹھتی ہوں۔ ابا طوفان کی طرح گھر میں داخل ہوئے اور اس طرح سے دھاڑے کہ گھر کا ہر فرد اپنی اپنی جگہ سہم گیا۔ میرے شوہر بڑے شریف آدمی تھے۔ اماں نے بتا دیا تھا کہ اس شادی سے میرا شوہر خوش نہیں ہے، اس لیے اس کو چھپ کر رخصت کر رہی ہوں۔ میرے شوہر ذہنی طور پر اس حادثے کے لیے تیار تھے۔ ابا نے ایک ایک کو گالیاں سنانا شروع کر دیں، کہنے لگے میری بیوی نے میری اجازت کے بغیر شادی کی ہے، جب تک نکاح میں باپ کی شرکت نہ ہو وہ جائز نہیں ہے، لڑکی واپس میرے حوالے کرو۔ میرے شریف شوہر نے تھوڑی بہت تکرار کی، لیکن میرے نمازی اور صلح پسند سسر نے میرا ہاتھ پکڑا اور میرے باپ کے حوالے کر دیا اور بولے، میاں اپنی لڑکی لے جاؤ۔ میں نے اپنے بیٹے کو بہت منع کیا تھا کہ جب تک لڑکی کا باپ راضی نہ ہو یہ شادی مت کرنا، مگر تمہاری بیوی نے آ کر رونا پیٹنا مچایا تھا، ہاتھ پاؤں جوڑے تھے، تب ترس کھا کر ہم لوگ راضی ہو گئے تھے۔ ہم سمجھے تھے کہ ظالم باپ کی بچی ہے، اچھا ہے کہ باپ کے ظلم سے نجات مل جائے گی، لیکن مجھے تو معاملہ ہی کچھ اور نظر آ رہا ہے۔ ایسی بہو سے ہم یوں ہی بھلے لے جاؤ اپنی لاڈلی بیٹی کو۔ ابا نے باہر ٹانگا کھڑا کر رکھا تھا، کہنے لگے اگر تم شرافت سے لڑکی حوالے نہ کرتے نا تو باہر میرے آدمی بیٹھے ہیں، وہ خود آ کر نمٹ لیتے تم لوگوں سے۔ میں چپکے چپکے روتی ابا کے ساتھ چلی آئی۔ اماں نے جس حسرت سے مجھ پر نظر ڈالی وہ مجھے زندگی بھر نہیں بھولے گی۔ محلے میں مشہور کر دیا کہ سسرال میں لڑکی کو مارتے پیٹتے تھے، اس لیے وہاں سے بڑی مشکلوں سے چھڑوا کر لائے ہیں۔ ابا نے اماں پر کیا ستم توڑا تھا اس کا کبھی اماں نے ذکر نہیں کیا۔ شام کی گاڑی سے مجھے لے کر وہ چمن چلے آئے۔ وہاں مجھے اتنا مارا کہ میں بتا نہیں سکتی کہ تو نے نکاح سے انکار کیوں نہیں کیا تھا۔ میں رو پیٹ کر بیٹھ گئی اور پھر سے حالات کی اس بھٹی میں جھونک دی گئی جس سے نجات پانے کے لیے میں نے اتنی جدوجہد کی تھی۔ 4 سال تک ابا نے پھر مجھے گھر کی ہوا تک نہیں لگنے دی۔ چوتھے برس ان کا مجھ پر تھوڑا سا بھروسہ ہوا، مجھے لے کر جیکب آباد آئے اور کہنے لگے مجھے کشمور کام سے جانا ہے، تو جمعرات کی شام کو چمن پہنچ جانا، اگر تو واپس نہ پہنچی تو اپنا حشر دیکھ لینا۔
ابا حکم دے کر چلے گئے اور میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں جان دے دوں گی پر اس دفعہ واپس نہیں جاؤں گی۔ اماں کو انہوں نے اتنی بڑی سزا دی تھی کہ اب وہ بالکل ہی چپ ہو گئی تھیں۔ ابا کے جاتے ہی بولی، شہانہ تو کل ہی چلی جا۔ مجھے اماں کی بزدلی پر رونا آ گیا۔ پہلے میرا خیال تھا کہ اماں کو سارے حالات سچ سچ بتا کر پوچھوں کہ آخر یہ آدمی میرا لگتا کیا ہے، میرا باپ یا کچھ اور، لیکن اماں نے یہ کہہ کر مجھ سے اپنا رشتہ ہی توڑ لیا کہ تم کل واپس چلی جاؤ۔ چپکے چپکے اپنا سامان تیار کیا، دل میں ٹھانی کہ کسی گمنام اسٹیشن پر اتر جاؤں گی جہاں نہ اماں ہوگی نہ ابا۔ جب ٹرین میں بیٹھی تو اس خوف سے ہی لرز اٹھی کہ اگر ابا سے برے کسی آدمی کے ہاتھ چڑھ گئی تو وہ کہیں جا کر بیچ آئے گا۔ اب میرے لیے ایک ہی راستہ رہ گیا تھا کہ خودکشی کر لوں۔ ٹرین پوری رفتار سے بھاگ رہی تھی، میں ہولے سے اٹھی، مسافر اونگ رہے تھے، میں نے دروازہ کھولا اور باہر چھلانگ لگا دی۔ مجھ میں یہ حوصلہ کیسے پیدا ہوا مجھے نہیں معلوم، لیکن میرا خیال ہے میری جگہ کوئی اور لڑکی ہوتی تو وہ بھی یہی کرتی۔ ابا نے مجھے طلاق دلوا دی تھی اور اب جن حالات میں گرفتار تھی اس سے لاکھ درجہ بہتر تھا کہ میں مر جاؤں، سو وہ میں نے کر دیا۔ لیکن بعض اوقات تقدیر کا وار بھی بڑا اوچھا پڑتا ہے۔ میں چلتی ٹرین سے گری اور معمولی سی خراش کے سوا مجھے اور کچھ نہ ہوا۔ خوف سے بے ہوش ضرور ہوئی تھی۔ آنکھ کھلی تو ہسپتال میں تھی، ابا اماں پاس کھڑے تھے۔ سمجھ گئی کہ موت نے مجھے قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ واہ ری زندگی تیری ڈھٹائی، پھر اسی زندان میں آ گئی۔ اماں میرے اس اقدام سے سہم سی گئی تھیں۔ وہ میری طرف ایسی نظروں سے دیکھتیں کہ میرا جی چاہا ان کے سینے میں منہ چھپا کر ساری باتیں اگل دوں، مگر میرے ظالم باپ نے ایک لمحہ بھی مجھے اکیلا نہیں چھوڑا۔ ذرا طبیعت سنبھلی تو کہنے لگا، چل اب تو ٹھیک ہو گئی ہے۔ اماں رونے لگ گئیں۔ میں تو ڈر کے مارے منہ سے آ بھی نہیں کر سکتی تھی، سر جھکائے ساتھ ہو لی۔ شاید ابھی میرے باپ کی زیادتیوں کا دور ختم نہیں ہوا تھا۔ وہ شخص جو دنیا کی نظروں میں پکا نمازی تھا، دوستوں میں شریف اور سیدھا کہلاتا تھا، دفتر کے لوگوں میں ایماندار بابو کے نام سے مشہور تھا، اپنی گھریلو زندگی میں جو کچھ تھا اس کی پوری تفصیل تو میں آپ سب کو بتا بھی نہیں سکتی۔ اور پھر حالات نے مجھے امید کی ایک ہلکی سی روشنی دکھائی۔ میرے برابر والے گھر میں ایک نیا اسٹیشن ماسٹر آیا۔ اس کا چھوٹا بھائی جاوید کراچی میں تجارت کرتا تھا، وہ بھی بھائی کے ساتھ آ گیا۔ ایک دن اس نے مجھے سبزی خریدتے ہوئے دیکھ لیا۔ مجھے نہیں معلوم اسے مجھ میں کون سی خوبی نظر آ گئی، سوائے سفید چمڑی کے مجھ میں اب رہ ہی کیا گیا تھا، لیکن وہ تو میرا دیوانہ ہو گیا کہ میری اس لڑکی سے شادی کرا دو۔ وہ لوگ شریف تھے، بجائے الٹے سیدھے طریقے اختیار کرنے کے وہ سیدھے ابا کے پاس چلے آئے، میرا رشتہ مانگا۔ ابا بولے، ارے یہ طلاق یافتہ ہے، پہلے شوہر سے اسے تلخ تجربہ ہوا ہے، کئی بار خودکشی کی کوشش کر چکی ہے، دوسری شادی پر رضامند ہی نہیں ہوتی، کہتی ہے دوسری شادی کے لیے کہا یا تو میں خود کو مار لوں گی یا ہونے والے شوہر کو۔ ان لوگوں کو یقیناً بہت صدمہ ہوا ہوگا سن کر، لیکن جاوید اپنے فیصلے پر اب بھی قائم تھا۔ اس نے میرے حالات سننے کے بعد مجھ سے براہ راست بات کرنا چاہی۔ ابا سمجھتے تھے کہ بلا ٹل گئی، اب یہ لوگ دوبارہ نہیں آئیں گے، لیکن انہیں کیا پتا تھا کہ چاہت اگر سچی ہو تو ایسی ہزاروں باتیں بے اثر ثابت ہوتی ہیں۔ جاوید نے چوری چھپے مجھ سے رابطہ قائم کیا اور زندگی میں پہلی بار میرا دل اس کی اس جرت پر خوشی سے کھل اٹھا۔ وہ مجھ سے ملا، مجھے سمجھانے لگا، کہتا تھا ابھی آپ کی عمر ہی کیا ہے، جو مذاق زندگی نے آپ سے کیا تھا میں اس کا ازالہ کر دوں گا، آپ صرف ایک بار مجھے ہاں کر دیں۔ میں سمجھ گئی کہ ابا نے اس سے الٹی سیدھی باتیں کرتی ہیں۔ ابا کی لاج رکھنے کے لیے میں نے خاموشی اختیار کر لی، جسے وہ میری نیم رضامندی سمجھا۔ وہ چوری چھپے مجھ سے 2-3 دفعہ ملا اور مجھ میں اتنی جرت پیدا ہو گئی کہ ابا سے اپنے بارے میں 2 ٹوک بات کر سکوں۔ میں نے جاوید کو اپنے سارے حالات نہیں بتائے تھے، کیونکہ اس طرح میری اپنی بدنامی بھی تھی۔ صرف اتنا کہا کہ اگر وہ سنجیدگی سے مجھے اپنانے کا فیصلہ کر چکا ہے تو میری ماں سے جا کر بات کرے، میں ابا سے کھل کر بات نہیں کر سکتی۔ جاوید میرے کہنے پر جیکب آباد گیا اور ادھر میں بھی ضد کر کے جیکب آباد ابا کے ساتھ پہنچ گئی۔
अम्मा ने अब्बा को बताया कि तुम्हारे स्टेशन मास्टर के भाई का रिश्ता आया है। लड़के के माँ बाप नहीं हैं, वो भाई को लेकर आया था। मैं समझी तुमसे बात करके आया है, तो मैंने हामी भर ली है। अब्बा रोटी खा रहे थे, एकदम नवाला छोड़कर खड़े हुए और कहने लगे, उस खबीस को ये जुर्रत कैसी हुई? मैंने तो उसको इनकार कहला दिया था। मुझ पर तो अब्बा के ये कहने से जुनून सा सवार हो गया। जावेद ने मुझ में एतमाद पैदा कर दिया था। दिल में सोच लिया था कि आर या पार। मैं अब्बा से बोली, मेरा ख्याल है कि जावेद से अच्छा मेरा शोहर कोई और नहीं हो सकता। अम्मा ने अच्छा किया जो उसको हाँ कर दी। अब्बा ने मुझे हैरत से देखा और बोले, तेरा दिमाग तो नहीं फिर गया? मैं जुनून में हंसते हुए बोली, हाँ अब्बा, तूने मेरा दिमाग ख़राब कर दिया है। आखिर तू कब तक मुझे बिठाए रखेगा? मैं कब तक तेरी ज़्यादतियों का निशाना बनती रहूँगी? मैं कब तक तेरी खिदमत करती रहूँगी? इससे तो अच्छा है तू मुझे बाजार में बिठा दे, तेरी कुछ कमाई भी तो हो जाएगी ना। अब्बा ने पलटकर मेरे मुंह पर जन्नाटे का थप्पड़ मारा। मेरी आंखों तले अंधेरा सा छा गया। अम्मा ने आगे बढ़कर मुझे कलेजे से लगा लिया। अब्बा गरज कर बोले, मैं उस साले बदमाश को गोली मार डालूंगा। अब्बा ने जैसे ही ये बात कही, मेरा जी चाहा कि बस ये ड्रामा आज ही ख़त्म हो जाना चाहिए। अगर मैं आज रात भी दब गई तो फिर सारी उम्र इसी गंदगी में फंसी रहूंगी। मैंने भागकर अंदर से कुंडी लगा ली। इसलिए नहीं कि अब्बा मुझे मारेगा या मैं खुदकुशी कर लूं, बल्कि मेरे अंग अंग में अब्बा से नफ़रत और इंतकाम की आग सुलग रही थी। अब्बा भगते जगते बाहर चले गए और इतनी देर में मैंने एक फ़ैसला कर लिया। अम्मा ने मिन्नतें करके मुझसे दरवाज़ा खुलवाया। मैं भागकर उनके सीने से लग गई और रोकर बोली, अम्मा तू मुझे आज बता दे, अब्बा मुझसे ऐसा सलूक क्यों करता है? क्या कोई बाप भी अपनी बेटी को ज़्यादती का निशाना बनाता है? वो क्यों मुझे बर्बाद करने पर तुला हुआ है? अम्मा ने रोते रोते मुझे उस शख्स की हकीकत बताई और बोली, बेटी असल में ये मेरी गलती की सज़ा है। ये तेरा सगा बाप ही नहीं है। शादी से पहले मुझसे ख़ता हो गई थी। ब्याह की रात तू 2 महीने की पेट में थी और ये बात तेरे बाप को पता चल गई थी। उस वक्त तो उसने मुझसे कुछ नहीं कहा, मगर फिर सारी उम्र इंतकाम लेता रहा, तुझसे भी और मुझसे भी। यही वो हकीकत और यही वो राज था जिसकी वजह से तेरा बाप मुझे दबा के रखता था। और ये जानते बूझते हुए भी कि तू जवान हो गई है और ये तेरा सगा बाप नहीं है, मैं फिर भी तुझे अपने पास रोक नहीं पाती थी। अम्मा के मुंह से ये सुनकर मेरी आंखों से धुंध सी छट गई। मैंने अम्मा को बताया कि 15 साल की उम्र से इस शख्स ने मुझसे कैसे ताल्लुकात कायम कर रखे हैं। अम्मा से नाजायज़ बेटी पेट में रखकर ब्याह रचाने का अब्बा ने पूरा बदला लिया था। लेकिन मेरी तो कोई गलती नहीं थी ना। मुझसे उसने किस बात का इंतकाम लिया? मुझे उसने किस बात की सज़ा दी? मेरी ज़िंदगी को क्यों ख़राब किया? अब मुझे अपनी तबाही का इंतकाम लेना था और मुझे इल्म था कि जब तक ये इंसान नुमा दरिंदा जिंदा है, वो मेरी माँ की सज़ा यूं ही मुझे देता रहेगा। फिर जो कुछ हुआ उसकी तफसील तो दुनिया ने अखबारों में भी पढ़ ली थी। रात के 2 बजे जब वो शैतान मीठी नींद सो रहा था, मैंने 2 गोलियां उसके सीने में उतार दी। ना मेरे हाथ कांपे, ना कदम डगमगाए और ना निशाना चूका। 2 ही मिनट में मुझे उससे हमेशा के लिए निजात का परवाना मिल गया। अम्मा बेहोश हो गईं और मेरे छोटे भाई गुमसुम खड़े रह गए और मैंने आज़ादी हासिल कर ली। मुकदमा चला। मैंने एक एक लफ्ज़ छुपाए बगैर मरने वाले की शख्सियत बेनकाब कर दी। गो इस तरह मेरी भी बदनामी हुई और ये सारी ज़िंदगी मेरे साथ रहेगी। मगर फिर भी मुझे खुशी है कि मैंने अपनी बर्बादी का इंतकाम ले लिया। मुकदमे में मुझे बरी कर दिया गया और अब मैं अपनी माँ के साथ छोटे से इंडस्ट्रियल होम में काम कर रही हूँ। ये अम्मा ने खुद बनाया है। सारी उम्र यूं ही गुजारने का फ़ैसला किया है, क्योंकि अब मुझे ना किसी से मोहब्बत है और ना नफ़रत। जितनी बदनामी हो चुकी उसकी भी परवाह नहीं। बस एक एहसास है कि अब मैं आज़ाद हूँ। मुझ पर अब मेरे नाम नेहाद जालिम बाप का कोई हुक्म नहीं चलेगा। और कितनी मुसर्रत की बात है ये मेरे लिए।